वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की एक हफ्ते में तीसरी मुलाकात। सिंध से निकाली जाने वाली नहरों पर अवामी रद्द-ए-अमल पर बातचीत। अफगानियों की वापसी के लिए जारी ऑपरेशन खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में अमन व अमान के लिए इक़दामात पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म का कहना था कि SIFC मुल्क की तकदीर बदलने का मनसूबा है। नहरों के मामले पर सिंध के तहफ़्फ़ुज़ात दूर किए जाएंगे। हुकूमती इत्तेहादी अपने मामलात पार्लियामेंट और काबीना में मुतफ़िक़ा तौर पर तय करते हैं। हुकूमती इत्तेहादियों में बेमिसाल सियासी हमआहंगी है और मुल्क की तरक्की का पहिया अपने ट्रैक पर चढ़ गया है। अब किसी को भी सियासी तकरीबकारियों की इजाज़त नहीं देंगे। मुल्क में सियासी ठहराव और अमन व अमान की सूरत हाल दिन ब दिन ठीक हो रही है और 40 मिनट तक मुलाकात जारी रही। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने चेयरमैन PCB की हैसियत से वज़ीर-ए-आज़म को PSL सीज़न की तैयारियों के लिए उठाए गए इक़दाम से भी आगाह किया और PSL टूर्नामेंट के दौरान सिक्योरिटी मामलात भी वज़ीर-ए-आज़म को तफसीलात बताईं। दिसंबर 2022 में बानी ने मुझे कहा था कि आर्मी चीफ से बात करना चाहता हूं, मुझे आपसे पर एतमाद है, जाएं और फौजी क़यादत से बात करें। आर्मी चीफ के उस्ताद के ज़रिए राब्ते की कोशिश की, आरिफ अलवी के ज़रिए भी बात करने की कोशिश की, लेकिन दरवाजे नहीं खुले। PTI रहनुमा आज़म स्वाति का कुरान मजीद पर हाथ रख कर इंकशाफ कहा। पार्टी रहनुमाओं ने मुझे घर से उठाया और 22 अगस्त का जलसा मुलतवी करवाने का कहा। बैरिस्टर गौहर मेरे घर आए और मुझे अडियाला जेल लेकर गए और हमने बानी PTI से कहा आरिफ अलवी और साथियों से मिलकर इस्टेब्लिशमेंट से बात करेंगे। बानी PTI ने कहा कि किसी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि किस से कहाँ राब्ता कर रहे हैं और उनका कहना था कि वो बात करना चाहते हैं जो मैं पहले दिन से तैयार हूँ। आज़म स्वाति ने मज़ीद कहा कि मैं पार्टी में तफरीक पैदा नहीं करना चाहता, मुल्क को बचाना है तो शर और फसाद पैदा करने वालों का मुंह बंद करना पड़ेगा। PTI खैबर पख्तूनख्वा में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए। आतिफ खान भी बोल पड़े, कहा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा का मेरे साथ इख्तलाफ है तो ठीक है, असद कैसर, शकील खान समेत सीनियर रहनुमाओं के खिलाफ बात नहीं करनी होनी चाहिए। अली अमीन के पास पार्टी के फंड के दावे के इल्म नहीं है और लीडरशिप ने कहा है कि अंदाजे के मामलात सामने लाएंगे और वज़ीर आला के बयान से तहकीकात करवाई जाएं। जवाब का हक महफूज रखते हैं, लेकिन ये वक्त लड़ाई का नहीं है। आतिफ खान की पार्टी में फॉरवर्ड ब्लॉक बनने की तरदीद। सदर PTI खैबर पख्तूनख्वा जुनैद अकबर का भी अली अमीन गंडापुर से इख्तलाफात ख़त्म होने का ऐलान। उनका कहना था कि इख्तलाफात था और बानी PTI ने कॉल दी तो इकट्ठे हो गए। अली अमीन गंडापुर को हटाने की कोशिश बात के जरिए। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर से मुलाकात। असद कैसर और तैमूर सलीम झगड़ा से टेलीफोनिक राब्ते, एक दूसरे के लिए खिलाफ बयानात के मामले पर तबादला ख्याल हुआ और तहफ़्फ़ुज़ात सुने गए। बैरिस्टर गौहर ने तीनों रहनुमाओं को एक दूसरे के खिलाफ बयानात से रोक दिया। कहा बानी PTI जेल में हैं और सब रहनुमा उनकी रिहाई और पार्टी उमूर पर तवज्जो दें। तमाम रहनुमाओं के तहफ़्फ़ुज़ात दूर करूँगा। मामलात को मीडिया की बजाय पार्टी फोरम में रखें। तमाम सूरत हाल बानी PTI के सामने रखूँगा, वही फैसला करेंगे। अपने दौर में हमारे साथ मीटिंग में ना बैठने वाले बानी PTI आज मीटिंग्स में आने के लिए मिन्नतें कर रहे हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में तकरीब से खिताब। कहा PTI वालों ने एक दूसरे को जोर कहना शुरू कर दिया है। बानी PTI के दौर में करप्शन उरूज पर थी और PTI वालों का लीडर बैनुल-अक़वामी चोर है। हमने तहरीक अदम एतमाद के ज़रिए PTI से इक़्तिदार हासिल किया और जब हुकूमत में आए तो उस वक्त हर तरफ तबाही थी। कहा जा रहा था कि मुल्क मुआशी हालात के बायस दिवालिया हो जाएगा, लेकिन PDM के रहनुमाओं ने मिलकर इसके लिए मुकम्मल उम्मीद की किरण पैदा की और शहबाज शरीफ ने 1 साल के अंदर नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया और कोई सोच नहीं सकता कि मुल्क में बिजली सस्ती होगी। हुकूमती पॉलिसियों की वजह से महंगाई की शरह में कमी आई। 9 मई के बाद PTI पर खौफ के साए छाए हुए थे कि सारे लीडर्स छुपे थे और इसी आजमाइशी दौर में हमने जुलूस निकाले और इसकी हिम्मत की। शेर अफजल मरवत कहते हैं कि 7 दफ़ा मेरे घर पर रेड और अगवा करने की कोशिश की गई और पूछना चाहता हूं कि उस दौर में क्यों उन लोगों ने कोशिश नहीं की और सोशल मीडिया ने सियासी जमातों और इदारों से टकराव की पॉलिसी को अपनाया। PTI सोशल मीडिया के ऐसे इक़दामात से बानी की मुश्किल बढ़ रही है और सोशल मीडिया के एक्शन का असर बानी PTI और वर्कर्स पर पड़ता है। डॉलर कमाने की खातिर सोशल मीडिया पर मुसलसल झूठ बोला जा रहा है। दूसरों को चोर चोर कहने वाले आज एक दूसरे को चोर कह रहे हैं। मुल्क में इंतशार फैलाने वाले खुद इंतशार का शिकार। मुल्क के टुकड़े करने की बात करने वाली जमात के खुद टुकड़े हो गए। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब के PTI परवार लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि बिजली की कीमतों में कमी मोर्जे से कम नहीं, आने वाले दिनों में
مزید خوشخبریاں آئیں گی. ہم نے کھوکھلے نعرے نہیں لگائے بلکہ عوام کے لیے عملی اقدامات کیے. انتشار کی پیداوار انتشاری پھیلا سکتے ہیں. نہروں کے معاملے پر سیاست نہیں ہونی چاہیے. منصوبے پر بات چیت کے لیے مشترکہ مفادات کونسل کا فورم موجود ہے. شیخ وقاص نے پارٹی اختلافات کا ملبہ میڈیا پر ڈال دیا. کہا ہر پارٹی میں اختلافات رائے ہوتا ہے لیکن پی ٹی آئی کے اندرونی اختلافات کو مین سٹریم میڈیا اور سوشل میڈیا بڑھا چڑھا کر رپورٹ کرتے ہیں. پی ٹی آئی رہنما نے دو ٹوک انداز میں واضح کیا کہ اب جس بھی پالیسی رہنما نے پارٹی کی ڈسپلن کی خلاف ورزی کی تو اسے شو کاز نوٹس جاری ہوگا. سیاست اپوزیشن اور حکومت سے ہوتی ہے. ہمیں سیاسی دشمنی کو ختم کرنا پڑے گا. سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کہتے ہیں کہ ملک کی معیشت کا حل بھی آئین کی بالادستی میں ہے اور وہ ملک ترقی نہیں کر سکتا جس میں قانون کی کوئی حکمرانی نہ ہو. بانی پی ٹی آئی کی رہائی اور ان کے مسائل کا حل ملکی مسائل کے حل میں ہے اور صرف بانی پی ٹی آئی کی رہائی کسی بھی سیاسی جماعت کا مقصد نہیں ہو سکتا. عسکری قیادت کے بغیر کشمیر کو واپس نہیں لے سکتے. وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی پروگرام ڈیبیٹ ایٹ میں گفتگو. کہا آزاد کشمیر آزادی کا بیس کیمپ ہے اور پاکستان اخلاقی سیاسی اور سفارتی مدد کر رہا ہے. پاکستان کے خلاف سازشوں کا قلعہ قمہ کریں گے. حقوق آئین کے دروازے اور رہ کر مانگے جائیں تو کوئی مسئلہ نہیں. اور سوشل میڈیا میں بیٹھ کر لوگ ملک اور اداروں کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں. بھارت غیر ملکی سپانسرز اور دیگر کے سمیت عوامی معامل اس میں ملوث ہیں. جن ممالک میں فوج کمزور ہوئی ان کا حال سب کے سامنے ہے. نئے دور کے چیلنج سے نپٹنے کے لیے آزاد کشمیر میں توجہ نہیں دی گئی. 1 جولائی کو 7.5 روپے بجلی فی یونٹ کمی کر دی جائے گی. نیا پاکستان بنانے کا نعرہ لگانے والے 4 سالوں میں ملک کو اجاڑ کر گئے تھے. وفاقی وزیر احسن اقبال کا ہلووال میں منی کرکٹ اسٹیڈیم کے افتتاحی تقریب سے خطاب میں اپنا اظہار خیال کرتے ہوئے بانی پی ٹی آئی نے آئی ایم ایف سے معاہدہ توڑ کر ملک کو نقصان پہنچایا. پی ٹی آئی سے حکومت عدم اعتماد کے ذریعے لی. اتحادی حکومت نے ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا. ہماری حکومت نے سخت فیصلے کر کے ملک کی معیشت کو استحکام دیا. آئی ایم ایف پاکستان کی معیشت کی بحالی کا اعتراف کر رہی ہے. نون لیگ جب بھی اقتدار میں آئی پاکستان کی ترقی کا پہیہ چلنے لگا. وزیر اعظم شہباز شریف اور قائد نون لیگ نواز شریف کا دورہ لندن متوقع. ذرائع کے مطابق نون لیگ کی قیادت 11 اپریل کو لندن پہنچے گی اور شہباز شریف 3 دن جبکہ نواز شریف 2 ہفتے تک لندن میں قیام کریں گے. وزیر اعظم بیلاروس کے دورے کے بعد لندن جائیں گے. نواز شریف لندن سے دوبارہ پارٹی سرگرمیوں اور اس کا آغاز کریں گے. کئی اہم سیاسی رہنمائی کے مواقع بھی زیر بحث آئیں گے. وزیر اعظم نے مہنگائی سنگل ڈیجٹ پر لانے کا وعدہ پورا کر دیا. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں کہ جب ہم نے حکومت سنبھالی تو کہتے تھے کہ ملک ڈیفالٹ کر جائے گا. دشمن طاق میں تھا کہ پاکستان ڈیفالٹ کر جائے. یہ ملک ہے تو ہم سب ہیں اور ہم نے مشکل حالات میں بھی ہمت نہیں ہاری. وزیر اعظم شہباز شریف نے بجلی سستی کی. ہم نے ملک کی ترقی کے لیے ایک ایک دن محنت کی اور نعرے لگانے سے کچھ نہیں ہوتا. عملی کام کرنا ہونا چاہیے اور سب کو مل جل کر پاکستان کی ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. وزیر مملکت بلال اظہر کیانی کی تقریب سے خطاب. کہا سستی بجلی سے معاشی سرگرمیاں تیز ہوں گی اور 200 یونٹ والے صارفین کے لیے بل میں 1200 روپے سے زائد کی کمی ہوگی. 400 یونٹ والے صارفین کے بل میں 2900 سے زائد کی کمی ہوگی. آئی ایم ایف پروگرام میں رہتے ہوئے بجلی کی قیمت کم کی. مشکل وقت میں عوام کو ریلیف دیا. پنجاب حکومت کی رمضان کارکردگی رپورٹ ان کے خلاف چارج شیٹ ثابت ہوئی ہے. رپورٹ میں اعتراف کیا گیا ہے کہ ڈپٹی کمشنر کے مقرر کردہ نرخوں پر مارکیٹ میں عمل درآمد یقینی بنایا گیا ہے. اور خیبر پختونخوا کی آپ کو بتائیں کہ وزیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسر صاحب کہتے ہیں کہ مارکیٹ میں چکن 940 روپے کلو فروخت ہوا جبکہ ڈپٹی کمشنر مقرر کردہ نرخ 585 روپے تھا اور دیگر اشیاء خوردوش بھی مقررہ نرخوں سے کہیں زیادہ قیمت پر فروخت ہوئی ہیں. خیبر پختونخوا اور واحد صوبہ ہے جس نے رمضان کے دوران گرام فروشی کے خلاف مؤثر اقدامات کیے. جھوٹے پروپیگنڈے سے آپ کی کرپشن اور چوریاں چھپ نہیں سکتی. عظمہ بخاری کا بریسر صاحب کے بیان پر رد عمل. کہا پنجاب میں سب سے زیادہ لوگوں کو رمضان پیکج اور سہولت بازاروں میں ریلیف دیا گیا. اور بھائی کون سے رمضان سہولت بازاروں کی رپورٹ آپ نے پڑھ لی ہے؟ یا تو آپ کے علم میں ہے یا آپ کی ٹیم نالائق ہے. اور سہولت بازاروں سے عوام کو اوپن مارکیٹ سے 31% زیادہ ریلیف ملا. پنجاب میں ہر منصوبہ شفافیت اور میرٹ کی اپنی مثال ہے. خیبر پختونخوا میں ایک بھی رمضان بازار نہیں لگایا جا سکتا. کے پی حکومت نے اپنے پارٹی کے لوگوں کو 10 ارب روپے رمضان پیکج کے نام پر بانٹ دیے. گنڈاپور واحد وزیر اعلیٰ ہے جس کی کو اپنی ہی کابینہ اور پارٹی کے لوگ کرپٹ اور چور کہہ رہے ہیں.
वज़ीर इत्तलात पंजाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर प्रोपेगेंडा थी। सदर जरदारी ने नहरों के मामले पर कोई समझौता नहीं किया और सिंध के सीनियर वजीर शर्जील मेमन कहते हैं कि कोई पानी पर सियासत करे तो उसके लिए डूब मरने का मुकाम होगा। हम पंजाब के किसी एक हिस्से का भी पानी नहीं लेंगे तो पंजाब वाले नहीं मानेंगे और पंजाब हुकूमत कहती है कि सिंध का पानी नहीं ले रहे। नहरों के लिए तौसा और जेहलम से पानी लिया जा रहा है। पहले इरसा में सूबे का तमाम नुमाइंदा होता था। पूरे दरिया सिंध पर हमारा हक है, समझौता नहीं होगा। जुल्फिकार अली भुट्टो जूनियर का हैदराबाद में सिंध कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा, तरबेला और मंगला में पानी नहीं। हम एक बार फिर कह रहे हैं कि हमें पानी दो, नए कैनाल्स नहीं हमें चाहिए और इस निज़ाम को बेहतर करें और सैयद ज़ैन शाह को के लिए हालात भी नहीं।